बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, बानी पीटीआई इमरान खान को 2 साल होने को है कडियाला जेल में वो नाहक मुकदमात में कैद हैं। इमरान खान के बेटे कासिम खान ने एक बड़े इंटरव्यू में अहम इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा जो भी होगा देखा जाएगा, हम पाकिस्तान जरूर जाएंगे। हमारे वालिद को हमने 2 साल से नहीं देखा, हमसे बात नहीं कराई जाती। उनके बेटे कासिम खान ने इंटरव्यू देते हुए कहा कि हमने पाकिस्तान के वीजे के लिए अप्लाई किया हुआ है, लेकिन इनकी तरफ से अभी कोई जवाब नहीं आया, कोई जवाब नहीं आया। इमरान खान के बेटे ने कहा अपने वालिद को 3 साल से नहीं देख सके और कई महीने से इनसे बात भी नहीं हो सकी, और यकीनन जालमाना, ये एक जालमाना फेल है। ऐसा लगता है जैसे वो इन्हें तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। कासिम और सलमान का पेरिस मॉर्गन को इंटरव्यू। नाज़रीन, उन्होंने वाशगाफ लफ्ज़ों का जमहूरियत का एहतराम करो, पाकिस्तान अवाम की मर्जी का एहतराम करो, जो कि 8 फरवरी को इलेक्शन में बदतरीन धांधली करके नहीं किया गया। कानून की हुक्मरानी का एहतराम करें, फेल ट्रायल का मौका दे। दूसरी तरफ उन्होंने कहा हमारे वालिद कासिम खान और उनके बेटों ने कहा कि हमारे वालिद को रोजाना 22-22 घंटे एक बहुत सी छोटी सी कोठरी में कैद रहते हैं। किताबों, वकील, मौलज, खानदान तक रसाई बहुत महदूद है। जेल के हालात इंतहाई ख़राब हैं। वहाँ हेपेटाइटिस सी की वजह से 10 कैदी जान की बाजी हार चुके हैं। 10 कैदी जान की बाजी हार चुके हैं। इन्हें इस्तेमाल के लिए गंदा पानी फराहम किया जाता है। कासिम खान और सलमान ने अपने इंटरव्यू में कहा हमें हुकूमत पाकिस्तान के कुछ लोगों की तरफ से खबरदार किया गया है कि अगर हम पाकिस्तान पहुंचे तो हमें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हम सिर्फ अपने वालिद से मिलना चाहते हैं और हम पुरअज़म हैं कि इन्हें जेल से निकाल कर रहेंगे। उन्होंने वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा कि जो भी हो देखा जाएगा, हम पाकिस्तान ज़रूर जाएंगे। उन्होंने कहा इमरान खान को एक छोटे से कमरे में शदीद गर्मी में बगैर पंखे यानी कि बिजली के कैद किया हुआ है। इनका वजन तेजी से कम हो रहा है और 73 साल का एक शख्स के लिए ये ठीक नहीं है। इनके पास किसी भी किस्म के कत्ल की साजिश करने की बहुत से तरीके हैं, क्योंकि इनका मुकम्मल कंट्रोल है। ये बातें उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को इशारा करते हुए कहीं। नाज़रीन, दूसरी तरफ पाकिस्तान में गुज़श्ता रोज आल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें हुकूमत की तरफ से किए गए अवामी जमहूरियत के कत्ल, अदलिया के बेतुकीर और सहाफ़त पर कतल और मुखालिफिन को कुचलने की बातों में तफसीलात की, और सब ने इमरान खान की मुश्तरका रिहाई का मुतालबा किया। नाज़रीन, इस मौके पर बहुत से लोगों ने कहा कि मोहम्मद अली दुरानी ने कहा कि हुकूमत का बहुत ही पतला हाल है। वो अपनी मुस्तकबिल की सियासत, अपने सियासी बयानियों और अपने जमहूरी रवैयों की भी तदफीन करते नजर आ रहे हैं। मतलब ये है कि इनके पास कुछ भी नहीं है। नाज़रीन, उन्होंने आज बहुत सख्त सवालात उठाए और इस मौके पर नाज़रीन बहुत से लीडरों ने रद्द अमल दिया। नाज़रीन, इस मौके पर शाहिद खाकान अब्बासी, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, क्या कहते हैं, आप इनकी जुबानी ही सुने। हुकूमत इस मुल्क की हर सीट हासिल कर ले, इस मुल्क के हर पार्लियामेंटेरियन को उमर यूं की तरह 20 साल की सजा दे दे, हर इलेक्शन भी जीत ले, तो कुछ नहीं कर सकती। ये मुल्क नहीं चलेगा। ये कोई मेरा फैसला नहीं है, ये तारीख का फैसला है। तारीख हमें सबक देती है कि जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं होती,
नाज़रीन, आपने साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान इस मौके पर अमीर अब्बास सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन क्या कहते हैं, इन्हीं की ज़बानी सुने। सुन तो सही जहां में तेरा अफसाना क्या, कहती है तुझको हल्के खुदा। मौजूदा पीपल्स पार्टी नून लीग MQM ने जो 4 दहाइयों से ज़्यादा सियासत पर आ रही थी, इमरान खां की मुखालफत में न सिर्फ अपने ख़ानदानी इख्तलाफात और अपने मुकदमात को ख़त्म कराने में, बल्कि अपनी सियासत ही ख़त्म कर ली, सिर्फ एक इमरान खां की रिहाई के खौफ से कि अगर इमरान खां बाहर आ गया तो बचेगा। इस पे अमीर अब्बास सीनियर सहाफ़ी क्या कहते हैं, इनकी ज़बानी सुने। चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी ऑन बोर्ड आ गया, जज भी ऑन बोर्ड आ गया, वकील भी ऑन बोर्ड आ गया, मीडिया भी ऑन बोर्ड आ गया, पुलिस FIA लैब सब ऑन बोर्ड आ गया। क्यों? क्योंकि इन सबको अब इन सब का सर्वाइवल इसमें है कि इमरान खान जेल में। पहले तो रियासत चाहती थी ना कि इमरान खान इक़्तिदार में ना आए, जेल में रहे, गिरफ्तार रहे, सियासी ताकत खत्म टोटली। अब ये सब चाहते हैं। क्यों? क्योंकि इन सबको पता है कि जिस दिन ये शख्स बाहर आया, ये इक़्तिदार में आया, ये हमारे कट्टे छट्टे खोलेगा, ये जो जुल्म की वारदातें हमने की है वो सब खोलेगा और उस पर हमारा हिसाब होगा। हम क्या जवाब देंगे? इनको भी पता है कि हम गलत है। क्या चीफ इलेक्शन कमिश्नर को नहीं पता कि क्या कर रहे हैं? क्या पुलिस FIA लैब एंटी करप्शन को नहीं पता कि PTA के साथ क्या कर रहे हैं? क्या जजों को नहीं पता कि वो क्या कर रहे हैं? इन सबको पता है ना। ये सब अब इस खौफ में मुब्तला हैं। पहले तो किसी और की लड़ाई के लिए इमरान खान, पहले तो और लड़ा जा रहा था इमरान खान, पहले किसी और ने इमरान खान को जेल में डाला। अब ये सब चाहते हैं कि जेल में पड़ा रहे, क्योंकि अगर ये बाहर आ गया तो फिर हम हारे। देखना नाज़रीन, अगर इनको खौफ ये है जो सरकारी अफसर हैं, अगर इमरान खान बाहर आ गए तो इनका क्या बनेगा। इस मौके पर नाज़रीन, हमारे दोस्त मुख्तलिफ तरीक़ों से हुकूमत का पोस्टमार्टम कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि मौजूदा हुक्मरानों ने इस मौके पर ईमान मज़ारी ने और दीगर कायदीन ने भी खिताब किया। नाज़रीन, इस मौके पर आज गुज़श्ता रोज़ अरशाद भट्टी ने कहा, सिविलियन बालादस्ती की इससे बड़ी मिसाल क्या हो सकती है कि जब पाकिस्तान और भारत की जंग लड़ रहे थे तो 2 अरब लोगों की जानें खतरे में थी, सदर ट्रंप सो नहीं पा रहे थे। उन्होंने क्या कहा, उनकी ज़बानी खुद ही सुनिए नाज़रीन, मैं कुछ नहीं कहता। मार्का नहीं है सिविलियन बालादस्ती का कि जिस रात पाकिस्तान और भारत आपस में जंग लड़ रहे थे और दुनिया की फजाई जंग की एक अजीम तारीख रकम हो रही थी और जिस रात पूरे दोनों मुल्कों की 2.25 अरब लोगों की जान पे आई हुई थी और ट्रंप साहब जो हैं वो रात को सो नहीं रहे थे। ये क्या कम मार्का है कि उस रात 3-4 बजे हमारे वजीर आजम स्विमिंग फरमा रहे थे, और उससे ज्यादा क्या कम अजीम मार्का नहीं है कि उन्होंने एक सेफ लाइन भी स्विमिंग पूल के बाहर रखी हुई थी, एक सेफ लाइन रखी हुई थी। कितने हमारे लिए वो उनके दिल में दर्द है, तड़प है, और कि वो एक मफून जरूर रख लो पास। और मेरे भाई ने बार बार कह रहे हैं कि नवाज शरीफ भाईजान, ये वक्त की बात है, ना नवाज शरीफ साहब मजलूम थे, ना नवाज शरीफ साहब मासूम थे। और मुझे बड़ी हैरत होती है कि आज आप जिस 1 पेज की तारीफें कर रहे हैं, और बजा करनी चाहिए, मैं कल भी कह रहा था होनी चाहिए, आज भी होनी चाहिए, लेकिन कल आप क्या कहते थे, ये 1 पेज क्यों है भाई? जमहूरियत खतरे में है, सिविलियन बालादस्ती खतरे में है, वोट की इज्जत खतरे में है, पार्लियामेंट का तकद्दुस खतरे में है। ये तो सिलेक्टेड है, आज आप इलेक्टेड हैं, आज आपको 1 पेज की तारीफें नजर आ रही हैं। उस वक्त 1 पेज क्यों बुरा लग रहा था? उस वक्त 1 पेज क्यों आपकी आंखों में चुभ रहा था? उस वक्त PDM 26 रुकात लेकर क्यों सड़कों पर असली और वदिया जमहूरियत के लिए लगी हुई थी? पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत का तो बेड़ा गर्क किया, लेकिन नून लीग ने तो अपनी सियासत का खात्मा ही कर लिया। जिस तरीके से उन्होंने जमहूरियत को बेतुकीर किया, खुद वजीर आज़म बेतुकीर हुए, उन्होंने जो नाइंसाफियाँ की, इस मौके पर नाज़रीन उन पर सख्त कड़ी तनकीद की जा रही है। महमूद अचकज़ई ने, हामिद रज़ा खान ने, सलमान राजा, नासिर अब्बास ने और दीगर कायदीन ने इस मौके पर हुकूमत को आईना दिखाया कि मुल्क में जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। इस वक्त मुल्क खतरे में है, इस मुल्क को बचाना होगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान बानी PTI ने वाशगाफ लफ्ज़ों में कह दिया है कि वो किसी भी डील का ना हिस्सा बने थे ना बनेंगे। उन्होंने कहा कि मुझे ऑफ़र हुई थी कि मैं बाद आ जाऊं, मुझे रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन बात मेरी रिहाई की नहीं, 75
78 سال سے جو پاکستانی قوم قید ہے اس کی رہائی کی ہے، اور ہم اس کی رہائی کے لیے آخری دم تک جدوجہد کریں گے اور کسی بھی طور پر کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ ناظرین، یہ بات قابل ذکر بات ہے کہ اس موقع پر سینئر صحافی ثاقب بشیر نے بھی کچھ انکشاف کیا۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ سوال کیا عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ ان کا رد عمل آج سے تقریباً 2 یا 3 ہفتے پہلے جو منگل کے دن آئی تھنک ملاقات ہوئی تھی، اس میں بیرسٹر گوہر بھی تھے اور بھی 1-2 لوگ تھے، تو ہمارے کچھ ذرائع سے اس وقت بات ہوئی تھی، تو بیرسٹر گوہر کیونکہ وہ نوشتہ دیوار نظر آ رہا تھا ہمیں بھی، تو پی ٹی آئی کو بھی اور بیرسٹر گوہر کو بھی نظر آ رہا تھا کہ یہ 9 مئی میں ہماری کنونشن ہونی ہے، تو عمران خان صاحب کے سامنے یہ معاملہ رکھا گیا۔ انہوں نے کہا نو ڈیل، کوئی مذاکرات نہیں، آپ کو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ چیزیں نہ لے کر آیا کریں، آپ کریں احتجاج، کھل کے احتجاج کریں، احتجاج کے ذریعے ہی رستہ نکلنا ہے، اور آپ احتجاج نہیں کریں گے تو یہ آپ کو جیلوں میں ڈالتے رہیں گے۔ اور عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں 2 سال سے ہو گیا ہوں جیل میں ہوں، تو کیا ہو گیا ہے، تو جیلوں سے نہ ڈرے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پھر انہوں نے کوئی رستہ نکالنے کا، جو بیرسٹر گور جس طرف اشارہ کر رہے تھے، وہ رستہ نکالنے کی بجائے عمران خان بڑے اسٹریٹ تھے کہ جیلوں سے نہ ڈریں اور آپ جو ہے وہ احتجاج کریں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی جیلوں سے ڈر رہی ہے یا نہیں ڈر رہی، لیکن احتجاج سے تو اب صورتحال آج کی میں اگر آپ کو بتاؤں، 116 پی ٹی آئی کی ٹاپ کی ساری لیڈر اے ٹو زی، اے ٹی سی راول پنڈی اور اے ٹی سی اسلام آباد سے، اے ٹی سی راول پنڈی سے تقریباً 68 یا اس سے زیادہ ہوئے ہیں، اور اسی طرح راول جو اسلام آباد کے 50 کے قریب جو ہے وہ ان کے نان بیلیبل وارنٹس جاری ہوئے ہیں پی ٹی آئی کی ساری لیڈرشپ۔ نا اب ثاقب بشیر کوٹ رپورٹر حسنات محمد لوگوں سن رہے تھے۔ ناظرین، دوسری طرف جو حکومت عدالتوں نے سزائیں دی اس پر جیسے پشاور ہائی کورٹ نے وہ سزائیں تو وڑ گئی، اتنے کمزور کیس تھے۔ چترال 1 سے ضمنی انتخابات روک دیا گیا۔ سابق ایم این اے عبداللطیف کو جسٹس ارشد علی اور جسٹس ارشد اقبال اور جسٹس ارشد علی اور جسٹس اقبال نے سماعت 20 اگست تک ملتوی کر دی اور الیکشن کمیشن کو ہدایت کی کہ وہ الیکشن نہیں کروائیں گے۔ عمر ایوب جو اپوزیشن لیڈر تھے، جنہیں فیصلہ آباد کی دہشت گردی نے 10 سال قید سزا سنائی، انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان سے ملاقات سے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا آپ کے حکم کی کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں اور یہ 26ویں ترمیم کے بعد ہوا ہے۔ ناظرین، دوسری بات یہ ہے کرپشن، لوٹ مار، کوئی بڑا سکینڈل ایسا نہیں آیا اس دوران جس میں کوئی بھی پچھلے 40 سالوں سے کرپشن کا، لوٹ مار کا، منی لینڈنگ کا بڑا سکینڈل ایسا نہیں آیا جس میں پاکستان کی 2 بڑی سیاسی جماعتیں جو 40 سال سے سیاست میں، ان کے اور ان کی فیملی کے نام نہ ہو، اور وہ مے فیر فریٹ ہو یا سرے محل ہو، ان کے نام ہوتے ہیں، لیکن شاید عدالتیں ان کو سزائیں نہیں دیتی کیونکہ یہ سپریم کورٹ پر حملہ کر دیتی ہے مسلم لیگ نون۔ ناظرین، دوسری طرف امریکہ نے پاکستان پر 19% ٹیرف عائد کر دیا ہے۔ صحیح کسی نے کہا تھا کہ دیر از نو فری لنچ۔ امریکہ نے پاکستان کی مصنوعات پر 19% ٹیرف کر دیا، اور دوسری طرف سی این این کے مطابق پاکستان نے امریکن آن لائن کمپنیوں کو ٹیکس میں چھوٹ دے دی ہے، اور دوسری طرف امریکہ نے پاکستان پر 19% ٹیکس عائد کر دیا ہے۔ معاشی ترقی کی صورتحال یہ ہے پاکستان میں کہ ایک طرف تو امریکہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان سے بھارت تیل لے گا، اب کہا جا رہا ہے، کچھ خبریں ہیں کہ پاکستان، سعودی عرب جو پاکستان کے قریب ممالک ہیں، دبئی، ابوظہبی، ایران اور دیگر ممالک کی بجائے امریکہ سے تیل لے گا۔ اس کا ٹیرف، اس کا خرچہ کتنا آئے گا وہ آپ خود ہی اندازہ لگا لیں۔ دوسری، معاشی ترقی کے دعوے اتنے کھوکھلے ہیں کہ ایک شخص 3-4 لاکھ کے قریب مقروض ہو چکا ہے۔ بڑھتی ہوئی ترقی، ہونے والی انڈسٹری بندوبست، کسان کی بے حالی، بے روزگاری، ملک چھوڑنے کی تعداد کے بعد ملک کی ترقی کے دعوے دار حکمرانوں نے غریب آدمیوں کے لیے جہاں کچھ سستی چیزیں ملتی تھی، یوٹیلٹی سٹور کو بند کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے اب پاکستان سے امریکہ تیل لے گا۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہمارے دوست کہتے ہیں کہ جو آج ہو رہا ہے، یعنی کہ جو لاقانونیت آج ہو رہی ہے
جس طرح سیاسی مخالفین کو حکومت کچل رہی ہے، عدلیہ کو بے تقریر کر رہی ہے، صحافت کو نوچ رہی ہے، جمہوری حق کو ختم کر رہی ہے، جو آج ہو رہا ہے اس کے نتائج چند سالوں بعد نکلیں گے اور پھر آج کے ظالم حکمران پچھتائیں گے۔ جو بھی ہوگا یہ ان کے لیے اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ یہ روایت موجودہ حکمرانوں نے ڈالی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی اور ناصر ہو۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم بانی پی ٹی عمران خان کے بیٹے قاسم خان نے کہا ہے جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا، ہم پاکستان آئیں گے۔ کیا پاکستانی سفارت خانہ رکاوٹ پیدا کرے گا یا بیٹوں کو باپ سے ملنے کا آئینی اور قانونی حق دیا جائے گا؟ اب حکمران پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ خود تو جیل میں تو نواز شریف 10 سال کی ڈیل کر کے سعودی عرب چلے گئے، پھر خواجہ آصف کے مطابق قمر باجوہ نے انہیں لندن پلیلٹس کے نام پر بھیج دیا، زرداری دبئی بھاگ گئے، کہتے تھے تم 3 سال کے لیے آتے ہو۔ کیا صرف ان لوگوں کو اس لیے سزائیں دی جا رہی ہیں کہ یہ تحریک انصاف کے لوگ بانی پی ٹی آئی کا ساتھ دے رہے ہیں؟ جنہوں نے بانی پی ٹی آئی کا ساتھ چھوڑا، پریس کانفرنس کی، استقلال پارٹی یا پرویز خٹک کی پارٹی میں گئے۔ پرویز خٹک جب 9 مئی ہوا تو پاکستان تحریک انصاف میں تھے، صدر تھے، انہیں تو سزا نہیں ہوئی، اندلیب عباس کو نہیں ہوئی اور فیاض چوہان کو نہیں ہوئی۔ جنہوں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی ان کو نہیں ہوا، اس کا مطلب ہے ان کا ایف آر ایم میں نام تھے۔ اصل حقائق کیا ہیں اس کا فیصلہ خود کریں۔ پاکستان میں آئین کی حکمرانی وقت کی ضرورت ہے۔ پاکستان زندہ باد۔